आदाब अर्ज़ है। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी अपनी यादों को ताज़ा करने के लिए कहाँ जाते हैं? यकीनन वहाँ जाते हैं जहाँ उनकी पुरानी यादें हैं। जी हाँ, कल उनको ज़रा यादों ने सताया तो उन्होंने कहा कहाँ जाए। तो हो सकता था कि यादें जिनसे उनकी मुंसलिक है वो उनको बिलावल हाउस बुला लेते, उन्होंने कहा नहीं। किसी ने कहा कि जी जरदारी हाउस बुला लेते हैं, उन्होंने कहा नहीं। किसी ने कहा जनाब कहीं 5 स्टार होटल में या किसी ऐसी महफूज जगह जहाँ सब बैठ के कुछ यादों को ताज़ा करें, उन्होंने कहा नहीं, चलो यूँ कर लेते हैं कि यादों को ताज़ा करने के लिए वज़ीर आला हाउस में एक बैठक लगा लेते हैं। कल उन्होंने सिर्फ खुद नहीं आए, डॉक्टर आसिम, फरियाल टालपुर, सोहेल अनवर सियाल, बाकी जितने भी उनसे मुंसलिक लोग हैं सबको लेकर वो पहुँचे CM हाउस में। वहाँ पर उन्होंने पेटारियन, क्योंकि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ख़ुद पेटारों से पड़े हुए, पेटारियन को बुला लिया। पेटारियन से मुंसलिक जो पेटारियन का इंतज़ाम संभाल रहे उनको भी बुला लिया। पेटारियन से मुंसलिक पुराने असतिज़ा और उनको भी बुला लिया। उनके बोर्ड का एक इजलास भी कर लिया और फिर पुरानी यादें ताज़ा कर ली। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने अपनी वहाँ तालिब इल्मी के दौरान उनसे मुंसलिक यादों को एक बार फिर दोबारा से ताज़ा किया और खुशगवार मूड में एक दूसरे से बातचीत की। वहाँ पर पेटारों को मज़ीद बेहतर बनाने, उसकी तरक्की, उसको मज़ीद जो तोसी देने या उसे मज़ीद जदीद इस्तवार में लाने के सिलसिले में भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ। आपको पता है कि सदर आसिफ अली जरदारी ऐसा करता रहते हैं, क्योंकि सदर आसिफ अली जरदारी को जब भी पुरानी यादें सताती हैं या उनको याद आती हैं, क्योंकि पुरानी यादें याद आना बहुत ज़बरदस्त बात है और अच्छी बात है, क्योंकि जब तक बंदा अपने माजी को याद नहीं करेगा तो हाल और मुस्तकबिल के बारे में दुरुस्त फैसले नहीं कर पाता। लिहाजा वो कभी कभार अपनी यादों को ताज़ा करने के लिए ऐसा करते हैं। इससे एक बार कबल मुझे याद है कि आज से मेरे ख्याल में खासे अरसा हो गया है, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने मीरपुर खास में एक जलसा किया। उस जलसे से पहले वो एक शब पहले पहुँचे। कहाँ पर? वो अपने पुराने देरीना दोस्त हरी राम केशोरी लाल के घर पहुँचे और वहाँ पर उन्होंने उसी कमरे में क़याम करना पसंद किया जहाँ वो कई अरसा कबल, जब उनकी शादी भी नहीं हुई थी, पीपल्स पार्टी में भी नहीं थे और उस वक्त सदर भी नहीं थे, आसिफ अली जरदारी थे, तभी उनके पुराने दोस्तों के साथ आना जाना रहता था। वहाँ पर उसी कमरे में उन्होंने फरमाइश की कि हरी, मैं उसी कमरे में बैठूँगा जिस कमरे में हमारी यादें वाबस्ता है। अच्छा, उसी दौरान उन्होंने वो भी फरमाइश की कि वो छोले वाला जैसे छोले खाते थे उसको भी बुला लो, ज़रा उससे भी गपशप करें, कुछ यादें उससे भी ताज़ा करें। तो सदर आसिफ अली जरदारी को कल जब ऐसा मौका मिला कि पुरानी यादों को ताज़ा किया जाए तो वो पहुँचे वज़ीर आला हाउस। वहाँ उन्होंने वज़ीर आला को भी बिठाया, सोहेल अनवर सियाल को बिठाया, फरियाल टालपुर बैठी हुई थी, डॉक्टर आसिम बैठा हुआ था। वो जो मुतल्लिका आपको पता है कि इस वक्त पेटारों को जो लीड कर रहे वो बैठे हुए थे, मुख्तलिफ लोग बैठे हुए थे और खुशगवार मूड में एक अच्छा सा झोंका उन्होंने ताज़ा महसूस किया पुरानी यादों के साथ। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि आपको पुरानी यादें आएँ और आप वज़ीर आला हाउस में आए और फिर सियासी बैठक न करें या सिंध हुकूमत के हवाले से कोई बातचीत न करें, सिंध हुकूमत के मुख्तलिफ मुल्कों के साथ जो याददाश्तनामे साइन हुए खुसूसन चाइना के साथ, उनके बारे में मालूमात न ले, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो जनाब सदर आसिफ अली जरदारी ने पुरानी यादों को ताज़ा करने के बाद फिर बैठक की वज़रा के साथ। अब आपको पता है कि वज़रा का आजकल आपस में बड़ी चपकलिश भी चल रही है, ये तो सरेआम चल रहा है मामला। दूसरा ये कि वज़रा एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये भी ख़बरें चलवा रहे हैं कि वो गया, ये आया, ये जा रहा है, बस आज गया कल गया। और इस सिलसिले में भी उन्होंने कहा कि चलो एक मैसेज दे ही दूँ। वहाँ पर उन्होंने ये कहा तो नहीं, लेकिन उन्होंने मैसेज वाज़ेह दिया कि जिस तरह उन्होंने तरतीब बिठाई हुई थी वहाँ पर वज़रा की और जिस तरह राइट लेफ़्ट और सारा जो माहौल बनाया था उसमें उन्होंने 2 टोक अल्फाज में वाज़ेह कह दिया, यानी कहने के बग़ैर कह दिया कि यहाँ से कोई नहीं जा रहा, जो जहाँ है वो वहाँ काम कर रहा है और जो इस आस में बैठा हुआ है कि जनाब फ़लाँ जा रहा है और उसकी नशस्त को मुझे मिलेगी या ये नशस्त अब के बार खाली होगी, उस आस को उन्होंने कहा कि इसका दम यहीं तोड़ दो और यहाँ से बाहर निकल कर नई आस के साथ काम करो। बहरहाल सदर तो सदर है और आपको पता है उसका स्टाइल ही अलग है। बहरहाल उन्होंने बैठकर वज़रा को एक वाज़ेह मैसेज दिया बग़ैर कहे कि जनाब कोई नहीं जा रहा, क्योंकि आपको पता है हालिया दिनों में एक चला था कि शायद वज़ीर दाखिला जा रहे हैं अपना ज़ियाउल हसन लंजान। हालांकि
یہ خبر میں کوئی صداقت نہیں تھی، اور میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا، اور مجھے اس بات کا بھی علم تھا جو کہ میں نے آپ کو اسی خبر میں بتایا تھا۔ یاد ہوگا آپ کو، میں نے خبر بتائی تھی کہ جس میں گھوٹکی سے متعلق 5 ملاقاتیں ہوئی تھیں، گھوٹکی سے متعلق 5 ملاقاتیں ہوئی تھیں۔ اس اگر آپ ریکال کریں، اس میرے ولاگ پہ جائیں، کوئی ہفتہ پہلے کی بات ہوگی، اس میں نے کہا تھا کہ صدر آصف علی زرداری کراچی میں ہے، اور وہ ملے تو نہیں ہیں، لیکن وہ جلد وزراء سے سب سے ملاقات کر کے ایک واضح میسج دیں گے۔ وہ ملاقات کل ہو گئی۔ کل سے ہی میں لگا ہوا تھا کہ کچھ پتہ چلے کہ آخر یہ ہوا کیوں ہے، صدر آخر کیوں پہنچا ہے ایوان وزیر اعلیٰ ہاؤس میں۔ تو پھر میں نے خبر لی، حلوہ لیا، تو پتہ چلا کہ یہ میسج بھی دینا تھا۔ وہ تو پرانی یادیں تازہ ہی کرنی تھی، لیکن مدرا کو بٹھا کے میسج بھی دینا تھا کہ جناب آپ اپنے اپنے ڈومین میں رہ کر کام کریں، کسی اور کی کرسی اور اس پہ تک کر کام نہ کریں، اور اس آس میں نہ رہیں کہ فلاں کی جو ہے جان، مطلب کسی کی کرسی جائے گی اور پھر آپ آ کے بیٹھیں گے۔ دوسری بات یہ کہ صدر زرداری نے کچھ کابینہ کو تھوڑا سا کھنگالا بھی، کابینہ کو یوں کھنگالا کہ ان سے پوچھا کہ چائنا کے ساتھ جتنے بھی ہمارے آج تک یادداشت نامے ہوئے، ان پر پیش رفت کیا ہوئی ہے، سندھ حکومت نے کیا پیش رفت کی ہے، چائنا کی ان کمپنیز نے کیا پیش رفت کی ہے، وہ کتنی انویسٹمنٹ لے کر سندھ میں آ رہے ہیں، سندھ حکومت نے ان کی انویسٹمنٹ کے لیے کتنا ماحول بنایا ہے۔ یہ ساری باتیں بھی وہاں پر ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ شاید اشارہ بھی وہاں دیا کہ بہت جلد ہو سکتا ہے کہ سندھ حکومت کا ایک وفد ہو سکتا ہے، اس میں صدر پاکستان بھی ہو، چائنا جا سکتے ہیں، اور ان یادداشت ناموں پر اس کا فالو اپ اور اس کی صورتحال کو جو ہے جاننے کے لیے ضرور ان کی یہاں چائنا سے روانگی ہو بھی سکتی ہے۔ لیکن یہ جڑی ہوئی خبر یوں تھی کہ ان کو آنا تھا وزیر اعلیٰ ہاؤس، کرنی تھی پرانی یادیں تازہ، کچھ حال احوال لینا تھا، اس دوران کچھ میسج دینا تھا، لگے ہاتھوں انہوں نے سب وزراء کو بھی بٹھا دیا، کابینہ کو میسج بھی دے دیا، اور یہ بھی پوچھ لیا کہ آپ نے کام اب تک کرنا کیا تھا، کیا کیا ہے، اور کب تک آپ ان تمام معاملات کو ٹھیک کر لیں گے۔ کیونکہ حال ہی دنوں میں یہ خبریں بھی گردش کر رہی تھیں کہ آیا صدر صاحب یہاں کیوں بیٹھے ہوئے، تو پھر جب ہم نے کچھ سفارتی ذرائع سے پوچھا تو 2 باتیں یاد آئیں۔ ایک تو یہ کہ جناب جو ملاقات ہوتی ہے وہ سربراہان کے درمیان ہوتی ہے، وہاں کوئی صدر مملکت آیا نہیں تھا، تو وہ اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ یہ پروٹوکول کے حساب سے صدر کا وہاں ہونا یا نہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ صدر پاکستان اسلام آباد میں ہونا نہیں چاہتے تھے۔ بہرحال یہ ایک الگ بحث ہے جس کو پھر بعد میں دیکھیں گے، کیونکہ یہ سفارت کاروں کا معاملہ ہے، جب تک کوئی تصدیق نہ کر دے، کیونکہ ملکوں کے درمیان جب معاملہ ہو، جب یہ معاملہ ہو جس میں ملک کی جو کا سفارت کاری کا معاملہ ہو، اس میں ہم اس لیے محتاط رہتے ہیں کہ ہمیں کچھ اتنا پتہ ہوتا نہیں ہے۔ جب ہمیں جس بات کا پتہ نہیں، ہم کوئی مطلب عالم فاضل تو ہیں نہیں، ہم جو معلومات ملتی ہے وہی آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ تو اس بارے میں تو مجھے کوئی زیادہ علم نہیں ہے، لیکن یہ اتنا ضرور پتہ چلا کہ ہم نے پوچھا کہ کیوں صدر صاحب یہاں ہیں اور اسلام آباد میں نہیں تھے ان تمام سفارت کاری کے دوران، تو ان کا کہنا تھا کہ کوئی سربراہ مملکت نہیں آیا تھا، اس لیے شاید وہ یہاں تھے۔ بہرحال حقیقی صورتحال کا جلد پتہ چل جائے گا۔ خدا حافظ۔